औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अच्छा, यहाँ मिन तक हमने पढ़ा था ना, मिन हरफ जर तक मिन पढ़ रहे थे, और मिन की पहली किस्म हमने पढ़ी थी इब्तिदा के लिए। इब्तिदा के लिए। हाँ, लेकिन इसके लिए शर्त क्या है कि इसके आगे इंतहा का होना जरूरी है। जब मिन इब्तदाइया आएगा ना, ठीक है, तो उसके लिए जी आगे इलाक आना जरूरी है। ठीक है, ये बात पिछली दफा भी हुई थी। तो यानी ये हमने पढ़ा था कि इब्तदा के लिए, यानी मुसाफिर की इब्तदा बयान करने के लिए, मुसाफत आप कर रहे हैं, सफर कर रहे हैं, एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं, तो इब्तदा जो है वो बयान करने के लिए मिन लगाया जाता है। और इसकी मदीना बुक्स में हम बहुत मिसालें पढ़ते रहते हैं। मिन से फिर इला आता है आगे, है ना, जी जैसे जैसे मिनस्सीनी इलल इलल याबानी, है ना। जी जहबा, जहबा को कोई भी गया हामिद लगा लें या अंदर जमीर बना लें फाइल, फिर वो आपका मिनस्सीनी इलल याबानी, तो आगे इला का आना बहुत जरूरी है। तब जो मिन जो होगा ना, वो वाला मिन फिर आपका इब्तिदा का मानी देगा। हर मिन तो नहीं अच्छा देता अच्छा, ना, हर मिन नहीं सही। देता। आगे हम्म। इंतहा का आना लाजिम सही हो। ठीक है, तो ये बहुत हाँ प्यारे उसको मिन। हाँ, अब सही, आप फिर इस इसको इन लेने की बात है। आपको कुरान में जैसे मिसाल है ना, ये अगली वाली, तो आप कुरान में जहां जहां ये है ना, तो पारा खोल के किसी दिन बैठ के, तो आप जैसे आयत के नंबर भी दिए हुए, तो वहां पर आप लिख लें कि यहाँ पे जो आ रहा है ना, ये ये वाला मिन। मिन इब्तिदाइया है। हाँ, ये बिल्कुल। मिन इब्तिदाई है, जिसके आगे इला का मानी भी आ रहा है। इलाका होना सही। इसी तरह आप देखिए, मैं अभी एक तबजीन के लिए, तबजीन होती है, ये होता है मिन बयानिया। ठीक है, मिन जी, बयानिया जो है ना, ये होता है, यानी पढ़िए जरा इसको थोड़ा सा तबजीन के लिए। यानी बयान के लिए कोई हम्म, मुबहम चीज और इसके बयान यानी वाजे करने के लिए मिन ले आते हैं, इसको मिन बयानिया कहते हैं। और ये बहुत कसरत से इस्तेमाल होता है। इसको पहचानने का तरीका ये है कि इसकी जगह लफ्ज अल्लजी रखना सही हो, जैसे हम्म, फज्तनिबुर रिज्सा हम्म, मिनल औसानी। हम्म। बस अब बुतों की यहाँ पे नापाकी मिन से बचो। मिन बयानिया है ना, ये वाला। अब यहाँ पे इसको, इसकी जगह अगर अल्लाह जी रखें, ठीक है, तो वो जी मिन बयानिया बनेगा। ठीक है, जैसे फज्तनिबुर रिज्सा मिनल, यहाँ पे अल्लाह जी, मिन की बजाय अल्लाह जी लगाएं। फज्तनिबुर हाँ रिज्सा अल्लाह जी हुवल औसानी, वो जो है वो बुत है। ठीक है ना, औसान क्या होते हैं, बुत होते हैं ना। जी बुत। अच्छा, तो रिज्स, ठीक है, गंदगी होती है ना, इस गंदगी से बचो, गंदगी जी। और अल्लाह की, तो ये होता है। तो जब आप अल्लाह जी लगाएं, अब यहाँ पे हज की सूरत 30 है, मैं भी सोची थी इनको मैं लिख कुरान खोल के ना, तो उसमें जहां जहां ये आया ना मिसालें, वहां पर लिख दूं कि ये मिन बयानिया है। मैं सोची हाँ थी क्योंकि थोड़ा फिर टाइम सारी निकालूंगी, तो आपको भी मैं पढ़नी दे हो रही हूँ। जाए। तो मिन तबजीन के लिए, तबजीन होता है वाजिया करना, यानी किसी मुबहम चीज को बयान करना, तो वो मिन बयानिया होता है। उसकी जगह, उसकी पहचान क्या है कि उसकी जगह अल्लाह जी रखें। इसकी पहचान क्या है कि इसमें इलाहा है। ठीक है, इसमें इलाहा जी है। अच्छा, अब मिन बयानिया से है, यानी अल्लाह जी हु वल औसानु, तो ये औसानु। बाजी मेरे शहर में वाजे नहीं हुआ, ये अल्लजी कौन रखेगा? हमने रखना है। हमने रखना है। जैसे बाद दफा अच्छा मिन आता है ना, तो उसकी जगह हम, अभी आ रहा है नीचे, ये भी आ रहा है, देखें, अब इस मिन की जगह हम बाज रखेंगे। ठीक है, तब जाके अच्छा उस, वो मिन तबजीज वाला बनेगा, यानी बाज का मानी देगा। तो मिन जो, एक तो बाज होता है ना, बाज खुद बाज होता है, और एक होता है मिन, बाज का मानी दे रहा होता है, मिन अल्लाह जी। एक तो अल्लाह जी खुद इससे मौसूल होता है ना, और एक मिन आता है जो जी। अल्लाह जी का मानी दे रहा होता है। मन नहीं, मिन। मन मेन तो अल्लाह जी का सही। देता ही है ना, माँ भी देता है, लेकिन सही। मिन, मिन अल्लाह जी का जब मानी दें, तो वहां पर अगर आप अल्लाह जी रखें, तो वो सही होगा। ये जैसे हमारा निशानियां। इसका क्या बनेगा, इसका तर्जुमा क्या बनेगा? फज्तनिबुर रिज्सा, हम्म, बस बचो नापाकी से। हम्म, यानी अल्लजी अल्लाह वो जी जो, हो वाला, यानी वो गंदगी बुत है। वो वो गंदगी जो है, गंदगी। वो जो गंदगी सही है, वो बुत है। सही। अच्छा बुत सही है, अच्छा। औसान जमा है ना, बसन की जमा है हम्म। औसान। तो आपका क्या होगा यहाँ पे, अल्लाह जी हु वल औसानी। तो यहाँ पे हुआ क्यों लगाया है, क्योंकि अल्लाह जी हमने वाहिद, मिन है ना, तो मिन अल्लाह जी का मानी दे रहा है। तो ये जो आती है, जमीर आती है, ये इसकी तरफ लौटती है ना,
जी बिल्कुल। तो इसलिए हुआ लाए, वरना तो अवसान तो जमा है ना। जी बिल्कुल। हम सही। यहाँ पे सूट नहीं करता, क्योंकि ये मिन अल्लाह जी के मानी में है, अल्लाह जीना के सही। मानी में नहीं, सिर्फ अल्लाह जी के मानी। सही, तो वो ये ज़मीर लानी है जो अल्लाजी की तरफ लौटे ना। हाँ, जो उसके मुताबिक मुजक्कर हो और हो, ठीक है। सही। तो ये जब आप लगा लेंगे ना, फिर आपको मिन बयानिया भी साथ लिख दें और ये कर दें। अब आ गया नंबर 3, तबजीज के लिए। मिन जो है तबजीज के लिए कब आता है, पढ़े। यानी बास को जिक्र करने के लिए, जैसे अखस्तु मिनत दारिहिम, मैंने दराइम। दरहम। अब ये तो आपकी कंट्री का है ना, सही पढ़े। जी। मिनत दराइमी। मिनत दराहिमी, हाँ, हाँ, मैंने दिरम, दिरम की दिरहमों जम में है से। ना, दिरम की जम। जी। दराहिम, मैंने दरहमों में से लिए, यानी मैंने बास दरहम लिए। यानी और सारे, हम्म, अगर सारे लिए होते तो मिन की जरूरत ना होती और यूं कहा जाता अखस्तु। अखस्तु हाँ, दराहिम दरा मिन दराहिमा। तबियत। जी। दराहिमा मिन। होता, अब चूंकि मिन जी। लग गया है तो अब दराहिम ही हो गया। जी, यानी मैंने वो मिन सारे की नहीं तरफ लिए से। ना, सारे नहीं लिए, जी, थोड़े से लिए। थोड़े से लिए। हम्म, जैसे हम कहते हैं ना, खुज, खुज मिन हाजा, पक। जी। मिन हाजा। अब यहाँ लो पे मिन इसमें से। बाज, हाँ, बाज बाज यानी सारा नहीं खाना। खुज मिन सही। हाजा। तो ये मिन जो है, ये किसका मानी दे रहा है, बाज का। अगर यहाँ पे बाज रखें तो खुज बाज हाजा हो जाएगा, ठीक है। सही। बाज के ऊपर क्या सही। लगाएंगी, पेश लगाएंगी ना, क्योंकि यहाँ पे अंता जमीर फाइल आ गई है, तो बाजा हो जाएगा, जबर आ जाएगी। बाज के ऊपर फिर आप जबर लेंगे आएंगे, बाजा हाजा, क्योंकि ये मफूल बनाना है ना। सही, सही। तो ये मिन का मानी बाज का, तो ये भी फेल कुरान फाइल मजीद में मफूल। बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है। मिन तबयीज वाला कुरान मजीद में बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है। यहाँ पे इन्होंने मिसाल नहीं दी, लेकिन ये बहुत ज्यादा यूज होता है। किसी और ग्रामर की किताब में देखिएगा तो ये आपको मिलेंगी, या मुझे मिलेंगी, तो मैं आपको पुरानी मिसालें में पिक्चर लेके भेज सही। देती हूँ, ठीक है। तो इसका तरीका ये है कि उसकी जगह लफ्ज बाज रखना सही हो। हर एक ही जी। अपना अपना बता रहे हैं ना, कि उसकी जगह आप बाज रखेंगे, किसकी जगह, यहाँ पर जो मिन मिन की आपने जगह। लगा, मिन की जगह। तो अखस्तु। हाँ, अगर आपने थोड़े से लिए हैं, कुछ लिए हैं, तो वो फिर आप, यानी बहुत सारे थे, आप उसमें से कुछ लिए हैं, सही। हस्बैंड की जी। जेब में से कुछ लिए हैं तो वो फिर आप कहेंगे, अगर आपने सारे ही निकाल लिए हैं, तो फिर आप, कोई मिन की जरूरत ही नहीं है, बास की भी जरूरत नहीं है। अच्छा, तो ये हो गया, देखा जबर आई ना। जी बिल्कुल। खस्तु बाजत दराइम, यहाजा बाजा। अच्छा, उसके बाद जरफियत, अब नंबर जरफ। 4, हाँ, ज़र्फ़ियत के लिए, हम्म, यानी हरफ़े जर फ़ी के मायने में, जैसे इज़ा नूदिया लिस्सलाती मिन यौमिल जुमआती, जब अच्छा। जुम्मे के दिन ये जो जितने भी जर्फ होते हैं ना, जी। जितने भी जो जर्फ होते हैं ना, ये फी का ही मान देते हैं, इसलिए तो मफूलन फी ही कहते हैं ना। सही। यानी काम किस वक्त हुआ या किस जगह में हुआ, ठीक है। बिल्कुल। हम्म, जी। तो फी ही क्यों कहते हैं, क्योंकि जर्फ जो होते हैं वो फी का मानी देते हैं, इसलिए हम मफूलन फी ही कहते हैं, सही है। अब बिल्कुल। यहाँ पे बिल्कुल। देखें, आप यहाँ इसका मिन का मानी फी लिखें, सही है। सही। तो अब ये क्या, फी सही। यौम मिल जुमाती, जब पुकारा जाए नमाज के लिए, फी यौमिल जुमुअती। मिन जुम्मे के लिखा हुआ दिन। है, मिन लिखा हुआ है, देखे कुछ तुक बनती है। फी होना चाहिए ना, लेकिन ये मिन फी का मानी दे रहा है, सही। इसलिए मिन आया है, सही है। तो ये मिन फी का मानी दिया है। अब यहाँ पे ये ज़र्फ के मानी में आ गया ना। जी। हम्म, तो फी के मानी में जब आया तो मिन ज़र्फ के मानी में आ गया, क्योंकि वो मफूलन फी ही बन जाता, सही है। अब जी। यौम, ये फी यहाँ पर आया तो ये आपका जो है ना, ये मजरूर हो गया, लेकिन वैसे क्या है, जी जो यौमा जर्फ है ना, जुमो आती भी जर्फ है, यानी जर्फ का मतलब क्या है, जर्फ जमान, सही, बिल्कुल। दोनों दोनों जर्फ जमान है। अब मिन जो है उसकी वजह से ये मजरूर हुए, फी की वजह से मजरूरी होंगे। जुम्मे के दिन, के लिखा लिखा हुआ ना, के लिए, लेकिन जुम्मे के दिन में अजान दी जाए। बिल्कुल। देखिए, के लिए कभी कोई मानी नहीं बनता, के लिए तो ली होता है ना,
بالکل. تو یہاں پہ اردو میں وہ میننگ نہیں آ رہے ہیں. اردو میں ہوں. میننگ نہیں آ رہے. وہ جو آپ وہاں پہ میننگ سمجھتے ہیں نا کہ من کے جی. میننگ فی آ رہے ہیں, وہی اصل میننگ ہے. میں صحیح. یہاں پہ کے لیے لکھا ہوا, کے لیے کی تو کوئی ورڈ ہی نہیں ہے. اچھا بالکل. یہ ہے اذا لیو ہے نا، اذا من ہاں. صلاتی. ہاں. جب جمعے کے دن میں, ٹھیک ہے نا, تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ مفعول فی ہے, کیونکہ یہ ٹائم کا بتا رہا ہے کہ جمعے کے دن بالکل. میں خاص طور پہ ہوں. نماز کے لیے. تو یہ کے لیے جو آ رہا ہے اس کے لیے آ رہا ہے اذان دی جائے. للصلاتی. ہاں. تو فی یوم الجمعہ اتی کیا بن گیا, جب جمعے کے دن کے جمعے لیے. کے دن میں. اذا کا جب کا معنی تو یہاں سے آ رہا ہے نا, ہوں. جب جمعے کے دن. اب یہ اردو کا اگر روان ترجمہ کریں تو مطلب ورڈ ٹو ورڈ کریں تو وہ اس طرح بنتا ہے نا, ہاں. جب نودی یا پکارا جائے للصلاۃ, جب نماز پکارا کے جائے لیے, نماز کے من لیے یوم. ہاں. جمعے کے دن میں. ہاں. اب یہاں من کا معنی تو بنتا ہی نہیں, کوئی سینس ہی نہیں ہے نا. من کا مطلب تو ہاں، سے ہوتا ہے, سے کا تو بنتا ہی نہیں ہے. تو بالکل. فی کا بنتا ہے. تو اس طرح ٹھیک سے ہے. یہ پھر میننگ نکالتے ہیں کہ من کا مطلب جو ہوتا ہے وہ فی بھی ہو سکتا ہے, اور یہ ظرف ہے, ظرف کا معنی. اچھا, اب من معنی دے رہا ہے عوض کے لیے. عوض کیا تو ہوتا ہے؟ بس بدلے کسی چیز کی ہاں بجائے یا بدلے. ہاں, ہاں. بدلے. یعنی یہ پین میں نے اتنے درم کے عوض لیا, عوض لیے. یعنی یہ سوٹ میں نے اتنے روپیز کے عوض لیا. ٹھیک ہے, تو اس طریقے سے ہوتا ہے نا. تو عوض کے لیے. اب یہاں پہ یعنی کی بجائے, یعنی اتنے, یعنی کیا مطلب ہوگا؟ عوض کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بدلے. وہ میننگ وہی ہے, بدلے میں. ٹھیک ہے. اب کی بجائے ترجمہ کر دیا انہوں نے, لیکن عوض کا اگر آپ بدلہ سمجھے نا میننگ, تو وہ زیادہ صحیح ہے. لیکن وہ جو پھر فٹ بیٹھتا ہے نا, اس کو پھر ہم لگا لیتے ہیں اردو میں روان ترجمے میں. جیسے پڑھیے صحیح. ہاں, یعنی کی بجائے. یعنی یعنی کی بجائے کے معنی جیسے اردیتم بالحیات الدنیا من الآخرتی. کیا ہم، تم آخرت کی نعمتوں کو چھوڑ کر دنیا کی زندگی پر خوش ہو بیٹھے ہو؟ ہاں. اب دیکھیں نا, تم کتنے بیٹھے ہو, بیٹھے کہاں سے آیا ہے؟ تو آپ اس ہوں. ترجمے کو تو آپ کر ہی نہیں سکتے. مجھے آتا ہے ترجمہ ورڈ ٹو ورڈ, وہ میں کرتی ہوں ہاں. تو صحیح سمجھ میں آتا ہے کیا. ٹھیک ہے نا. اب آپ اس جی. کو وہ نہیں بنا سکتے کہ یہ اچھا, یہ اس کا یا الف نون کا حمزہ تو نہیں ہے, تو کوشچن کیا ہے؟ ٹھیک ہے. اردیتم. ہاں، کیا تم راضی. اردیتم ہوں. بالحیات دنیا, دنیا کی زندگی کے عوض. جب بھی آپ کے یہ آتے ہیں نا مرکب جاری یا اضافی یا توصیفی, تو ان کو الٹا ترجمہ ہوتا ہے. تو ان کا الٹا ہی صحیح. کریں گی تو صحیح ہوگا. یہاں سے سات دنیا کے وہ غلط ہو جائے گا. ہاں. ان بالکل. کا ان کا آپ نے یہاں سے الٹا سٹارٹ کرنا ہے. تو دنیا کی زندگی کے عوض دنیا کی آخرت, زندگی کے بس آخرت, آخرت. آخرت سے. ٹھیک ہے. تو وہی بدلے میں نا, کیا تم راضی ہو گئے دنیا کی زندگی میں, دنیا کی زندگی پر آخرت کے مقابلے میں یا آخرت سے. یہاں بی جو آ رہا ہے نا, وہ دیکھیں نا, بالحیات دنیا. تو بی جو ہے کون سا بی کیوں آیا ہے مجرور, کیونکہ اس کے ساتھ آتا ہے نا ردیجہ کے ساتھ. جی، صلہ ہوگا نا اس کا. ہاں, اردی تم بالحیات, دنیا کی زندگی کے اوپر راضی ہو گئے, من الاخرات. تو یہاں پر یہ جو عوض کے معنی میں, عوض کا معنی کہاں سے آ رہا ہے؟ من سے آ رہا ہے یا بی سے آ رہا ہے؟ من یہ سے آ رہا ہے باجی. نہیں نہیں, ہم من سے. من کا پڑھ رہے ہیں نا. ہاں, من کا پڑھیں, لیکن من کا پڑھ رہے ہیں یہاں پہ, لیکن یہ یہاں پہ عوض کا معنی دے رہا ہے نا پھر من. جی. دنیا آخرت کے عوض میں, آخرت جی. کے عوض میں کیا تم راضی ہو گئے دنیا کی زندگی پر آخرت کے عوض میں, یعنی جی، آخرت کے آخرت بدلے کے میں. بجائے. تو یہاں من عوض کا معنی دے رہا ہے. ورنہ با بھی یہ والے معنی دیتے ہیں نا کہ ہوں، باوجہ اس کے یا ساتھ اس کے یا اس طرح کے. ہاں لیکن تو یہاں وہ, پہ کیونکہ من پڑھ رہے ہیں ہم تو یہ من کے ہاں اوپر ہے. نہیں, ہم تو من کو ہی کریں گے, وہ تو ہاں. صلہ ہے نا, وہ جی. ردیتم کا صلہ ہے بالحیات دنیا. جی. ٹھیک ہے نا. تو عوض کا جی. مطلب ہوتا ہے بدلہ, بدلے میں یا کی بجائے, بجا بجائے. ہاں. کی بجائے. کی صحیح ہے, بجائے. بدلے میں. عوض اردو میں ہی سمجھ لیں, یا عوض ہی لگا لیں, کیا ضرورت ہے کی بجائے لگانے کی. بالکل، جس سمجھ میں آ جائے بس وہی چیز لگا لیں. ہاں, وہ عوض وہ ایک ہی مطلب ہے. تو عوض کا جی. کسی کو سمجھ نہ آئے تو یہ لگا لیں, تو عوض لگائیں اگر آپ کو پتا ہے تو. اب آ رہے ہیں من اندا کے معنی میں, اور یہ بھی قرآن مجید کی آیت ہے.
कितने मानी है? अब अन शुरू होगा बाद में, यहाँ नंबर 6 तक है। जी। अभी आयत इंदा के पढ़े। मायने में जैसे ला हम्म। तुगनिया अनहुम अमवालुहुम वला औलादुहुम मिनल्लाहि शैआ। हम्म। इनके माल और उनकी औलाद हरगिज उनके कुछ काम नहीं आएंगे अल्लाह के यहाँ। अल्लाह के पास, अल्लाह के हाँ। हम्म। इंदा का मतलब हाँ भी होता है, लेकिन पास असल मानी जो पास। होता है ना, एक होता है जो डिक्शनरी मीनिंग, वो पास होता है, नजदीक होता है, लेकिन हम्म। इन्होंने फिर अल्लाह के हाँ कर दिया, है ना। तो फिर ये बारे वाला में भी तर्जुमा। होता है ना, इंदा के उसमें ये भी होता है ना। बारे में तो इंदा तो नहीं होता, नहीं होता। नजदीक होता है और पास होता है, अच्छा। दो ही मानी सही। होते हैं। अल्लाह के नजदीक या अल्लाह के पास, इसके दो। सही। और ये जर्फ है ना, वो बारे जी में जी। अन होता है, अच्छा, अन होता है, सही सही, हाँ। इंदा नहीं होता, वो अन होता है, वो इंदा आ नहीं गया। होता, सही। ठीक है। अच्छा, हरगिज नहीं क्या करेंगे, तो हरगिज नहीं दुनिया। काम आएंगे, अगना युगनी। कौन सा बाब है? हम्म। अगना युगनी। अब ये बाब क्या है? वो ये आपका बाबे फाल है ना। जी जी। तो ये देखे ना, यहाँ जेर आ रही है, मजहूल तो हो ही नहीं सकता, अगर ये मजहूल होता तो यहाँ जबर आती, राइट। जबर आती, बिल्कुल। तो ये आपका फिर क्या है? बाब फाल का अगना युगनी मुजारे का सीगा है इसमें। अच्छा, अनहुम, अनहुम उनसे, उनके माल, ठीक है। व औलाद, औलाद उनकी औलाद, मिनल्लाही और अल्लाह उनकी के, औलादें। अल्लाह के हाँ, अल्लाह के यहाँ लिखा हुआ है, लेकिन अल्लाह के पास, अल्लाह के, जी। हाँ। अल्लाह के यहाँ जो है ना, वो इन्होंने कर शैयन दी। कुछ भी। कुछ भी, कुछ कुछ जो होता है ना, ये ताकीद के लिए आता है। इसके बारे में हम पढ़ेंगे कि शयन कैसे इस्तेमाल होता है, क्यों आता है, ताकीद के लिए आ रहा है यहाँ पे, और कुछ भी नहीं, कुछ भी यानी काम नहीं आएगा। तो तुगनी, एक तो उसका मानी होता है गनी, ठीक है ना। जी गनी का मानी भी देते हैं ना, अल्लाह गनी है, अगनिया उसकी जमा होती है ना। तो ये जो अगना जी। युगनी है, ये बाबे फाल से बना है, उसका मतलब होता है काम नहीं आएंगे, सही। हरगिज काम नहीं आएंगे, हरगिज काम नहीं आएंगे उनको, यहाँ अन को के मानी में है, ठीक है। उनके बाजी माल और इस पे दम्मा नहीं आया अगर ये मुदारे है अफाल का तो, इफाल का, बाबी अफाल का तो। दम्मा नहीं आया तो अफ ये लगा हुआ ना। अफआला युफइलु होता है ना। हाँ, तो युफ इलू ही है ना। तो यहाँ पे ये दमा तो था ना, ये इसने लन ने आके उसको जबर दे दी। अच्छा, हाँ, लन्ने, सही सही सही। हाँ, तो नहीं, ये तो जाहिर, देखी थी कि ये भी इफेक्ट कर रहा है साथ में, सही। हाँ कर रहा है ना, पीछे हरगिज नहीं का मानी दे रहा है, और मीनिंग को फ्यूचर में कर रहा है, और क्या क्या करता है, जोरदार नफी, ठीक है, और फ्यूचर बिल्कुल। में मानी कर रहा है। तीन काम करता है ना। तीन ही काम करता है, लफ्जी मानी भी लाता है और दूसरे भी लाता है। एक होते हैं ना, एक होते हैं लफ्जी मानी यानी हरगिज नहीं, ठीक है। और एक मानी होते हैं जो जी क्या कहते हैं उनको, पता नहीं अब क्या कहते हैं, मैं भूल गई, लेकिन उन जैसे होता है ना, हर यानी जोरदार नफी जिसे कहते हैं ना। जी। हाँ, तो एक, हरगिज नहीं है। हाँ हरगिज नहीं का मानी ला रहा है, हाँ। और फिर फ्यूचर में मानी भी कर रहा है। फ्यूचर में मायने कर रहा है और जो है ना सब दे रहा है ना उसको। हाँ, नस्ब भी दरा, तीन चीजें होगी हम्म। ना। तो मिन जी। यहाँ पे जो है ना, वो अल्लाह के पास, अल्लाह के नजदीक, इंदा के मानी। तो अगर आप देखिए। उनको का तर्जुमा करेंगी ना, तो वो ज्यादा सही रहेगा। लन तो नहीं, अर्जनी काम उनको, अम्बालुम उनके औलाद, और उनके माल और उनकी औलाद अल्लाह के नजदीक, यानी अल्लाह के मुकाबले में, अल्लाह के हाँ, अल्लाह के पास। फिर वो जो भी उर्दू में होता है ना, तो हम थोड़ी बहुत चेंजिंग करते हैं, ये इन्होंने करते हैं। हाँ लिखा है ना, ऐसे नहीं लिखा, ठीक है। हम्म। असल मानी एक होता है, असल मानी डिक्शनरी मीनिंग, एक जो होता है उर्दू जबान में, फिर उसको थोड़ा बहुत ट्विस्ट करते हैं बोलने हम। के लिए फ्रेम कर हम्म। देते हैं, हाँ। हाँ, हर्फ जर अन आ गया, अब इसको पढ़ लेते हैं, जैल में मानी देते हैं क्या, तजावुज के लिए। जी, तजावुज के लिए यानी एक चीज दूसरी से भारी हो जाए, जैसे तजावुज का मतलब वैसे भी होता है ना, दूर जैसे हो हद जाए। से निकल जाना या बढ़ हम्म। जाना, ऐसे ही आता है ना। हाँ, जैसे वो सूत्रल काफ में आता है ना, जो मेरे को जो पढ़ते हैं उसमें, आप देखें तो वो जब निकल, जा वजा आता है ना, लफ्ज पढ़ा होगा आपने, जी पढ़ती है ना, जी। जब हाँ, वो क्रॉस कर गए, यानी एक चीज से दूसरी चीज का दूर होना, यानी वो अपने उससे निकल गए, जहां पे उनको पहुंचना था उससे आगे निकल गए, तो जी वहां पर भी जा वजा का लफ्ज आता है। तो तजावजा और वो एक ही चीज है, जी। बाप का फर्क है ना, बिल्कुल। ठीक है, तो बाप का फर्क जी। है। अच्छा, रम इसमें पढ़िए। रमई तो
रमैतु सहमा अनिल कौसी इलस सईदी। मैंने तीर को शिकार की तरफ कमान से फेंका, हाँ, मैंने यानी फेंका। तीर कमान से तीर वापस फेंको। को में तर्जुमा करेंगे, मैंने फेंका। इससे आपकी ग्रामर बेटर होगी जब आप लफ्जी तर्जुमा जी करेंगे। इसको मत पढ़ा बिल्कुल। करें, खुद कोशिश की। अच्छा, अनिल कौसी इलस सईदी, तो यहाँ पर यानी कौस कमान क्या होती से, है? हाँ, कमान कमान से से। शिकार की तरफ। हाँ, यानी कमान से वो निकली और वो किधर गई? शिकार की तरफ गई। यानी तीन कमान से तीर जो है वो कमान से तजावज कर गया। ठीक है, यानी वो जी वहां पे है लेकिन उसकी जगह जो है वो अपनी जगह से दूर हो गया। ठीक है, अपनी जो मुकर्रर जगह है उसकी उससे दूर हो गया। इसी तरह अखज़तु अनकल इल्म, मैंने लिया तुझसे मैंने इल्म। दिया तुझसे इल्म। हाँ इल्म को, यानी इल्म तुम्हारे पास था, वहां से मेरे पास आ गया। तो अन्न आया, अखजा के साथ भी अन्न आ रहा है, तो ये सिला ही होता है। आपको पता है ना, जी अन्न और ये बिल्कुल। हाँ फेल के बाद आए तो ये सिला होते हैं। पहले आए तो हमेशा फेल आते ही नहीं। बाद अगर पहले आए ना किसी लफ्ज से पहले तो आगे हमेशा नाउन होता है, और फेल के बाद आता है तो सिला होता है। अच्छा, उसके अब बाद है अला। हाँ, यानी हम्म इल्म आपसे तजावज करके मुझ तक आ गया, यानी अपनी जगह छोड़ के। अल्लाह के बिल- मानी, अब देखें ये अन का मानी जो है ना, अबाउट और बारे में तो हमने पढ़ा है ना। जी अन से का मानी भी देता है, और हाँ अबाउट बारे में का भी मानी देता है। लेकिन यहाँ पर अभी कितने मीनिंग हम पढ़ रहे हैं देखें। एक तो किसी जगह से दूर होना ना, असल जगह से दूर हो जी। जाना, तजावज कर जाना। अब ये अल्लाह का हम्म, मानी है, फिर आगे और तालील का मानी आ रहा है, तो अन के कितने मानी और हैं। और ये सब सबके कुरान की इतने इतने मिसालें माने। हैं, ठीक है ना। हम्म कुरान की मिसालें। वमन, वमन यबखल फइन्नमा यबखलु अन नफ्सिही। हम्म, और वमन, और जो, यबखल, बुखल करता है, हम्म, फइन्नमा, तो बेशक वो, हम्म, यबखलु, बुखल करता है, अन नफ्सिही, हम्म। अपने नफ्स के साथ ही। हाँ, मन शर्तिया है ना यहाँ पे, ठीक है। जी मन सकती है हाँ। मन शर्तिया है। और जो, हाँ मन जब भी आता है ना तो दो तरीके से उसकी तरकीब करते हैं जुमले की। ये मैं पहली बार सही बता रही हूँ। एक तो ये सही। करते हैं कि आप इसको, जैसे मैंने कहा मन बनाने शर्तिया, हरफ शर्त, ठीक है ना। हम्म जब शर्तिया बनाएंगे, अब ये जुमला इसमिया तो बनेगा ना, क्यों नहीं बनेगा? क्योंकि मन आ गया ना, इसम आ गया शुरू में, तो जुमला इसमिया तो बिल्कुल। बनना ही बनना है। मुब्तदा तो सही इसने बनना ही बनना है। लेकिन सही। मुब्तदा के साथ साथ ये शर्त का भी अगर बन रहा है तो फिर इसके बाद दो जुमले होंगे। जी ठीक है, दो जुमले होंगे, जो एक शर्त होगा और दूसरा जवाब शर्त होगा। सही जब हम शर्तिया बनाएंगे तो फिर हम क्या सही करेंगे, मन को मुब्तदा बना लेंगे और वो दोनों जुमले जमा करके हम उसकी खबर बना लेंगे। शर्त और सही। जवाब शर्त को जमा कर लेंगे, जमा और करके खबर तो बना। जुमला शर्तिया बना के उसकी खबर बना देंगे। ये एक सही। तरीका तो ये हो गया, क्योंकि हम करेंगे ना कुरान पे फिर ये। जी दूसरा ये होता है कि आप इसको इसम मौसूल, अगर दो जुमले नहीं आ रहे तो फिर आप इसको इसम मौसूल बना लें। ठीक है, सही सही। मान इसम मौसूल का मानी भी तो देता है ना। जी इसम मौसूल बना रहे हैं और अगला जुमला जो एक जुमला आ रहा है ना, वो चाहे फेलिया चाहे इसमें जुमला आ ही रहा है ना, तो उसको फिर आप क्या इसका सिला बना लेंगे। फिर इस्म मौसूल और सिला मिल के तो वो पिछले जुमले, जैसे वाव आ रहा है तो पिछले जुमले का कोई पार्ट बन जाएगा, और यानी उसके ऊपर क्या हो जाएगा? मातूफ, अतफ हो जाएगा ना। अतफ हो जाएगा। अब यहाँ पे सही। देखते हैं क्या है। ये शर्तिया आ रहा है, ठीक है, यानी जो जी बुखल करेगा फ़इन्ना मा या बुखलू अन नफ्से। अब फ़इन्ना मा जो आया ना आपका, ये जवाब ये शर्त है। जो अभी उस शब्द के ऊपर आया है ना। फा आई है ना, वैसे तो इन्ना मा होता है ना। जी। तो जब इन्ना मा के, बाजजाइया हो जाएगा ना ये। फा जजाइया है, बिल्कुल फा जजाइया है। अब ये फा जजाइया जो है, इससे जवाब शर्त शुरू हो जाता है। जी और चूंकि ये इन्ना मा जो है ना, ये तो कुछ नहीं करता ना, कोई असर नहीं करता। जी इन्ना मा इन्ना होता ना तो फिर भी असर होता। तो ये आपका जी यब खलू ही आ रहा है, फइन्ना जी। मा यब खलू अन नफ्सी। तो बेशक उसने क्या किया, वो करेगा। फ्यूचर में भी कर सकते हैं, प्रेजेंट में भी कर सकते हैं तर्जुमा। अगर आप जुमला इसमिया बना रहे हैं तो प्रेजेंट में कर लें, ठीक है।
لیکن دیکھیں دو جملے آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے، ایک یبخلو آ رہے ہیں یبخل بالکل. آ گیا، اس کی وجہ سے مجزوم ہو گیا، فَإِنَّمَا يَبْخَلُ عَن نَفْسِهِ. تو یہاں پر ان جو ہے یہ کس کے اللہ آ رہا ہے، اللہ کے بارے میں. اور اللہ کا میننگ یہاں پر نہیں آ رہا. جی. اللہ کے دو وہ میننگ اب. ہوتے ہیں نا. ہوں. خلاف، اللہ کا مطلب خلاف بھی ہوتا ہے. صحیح. ٹھیک ہے. جی. ہم، جو نیکی اتنی کرتا ہے. باریکی ہوتی ہے واقعی اس ہاں کے اندر. ہاں، جو کہ نیکی دیکھیں فا انما ہے، انما کے ساتھ اگر ماں لگ جاتا ہے تو وہ انا کے رول کو ختم کر دیتا ہے. ہم، ٹھیک ہے نا. ہم، تو جو ہے وہ اسی لیے اس نے یب خلو کو جو ہے وہ ویسے ہی چھوڑ دیا، ورنہ اس کو یہ منسوب کر دیتا. ہاں ٹھیک ہے، یبخلو ان نفسی. یبخلو کے ساتھ ان آ رہا ہے یہاں پہ، اور یہ وہ سلا اس کا ہو گیا. وہ اس کا صلہ بن رہا ہے. اور اس کے بعد کیا ہے آپ کا یہ والا، پھر آپ کا وہ مفعول نہیں بن رہا نفس. ٹھیک ہے نا. تو یہاں ان کے معنی خلاف آ رہے، تو وہ کیا کرتا ہے اپنے نفس کے خلاف ہی کام کر رہا ہوتا ہے نا. بالکل. تو اللہ کا معنی یاد رکھیں، ایک تو بیسک میننگ اوپر پر ہے نا، پر اور پھر اور خلاف. ایک خلاف. اب یہ خلاف کا معنی اتنا یوز ہوتا ہے قرآن مجید میں بہت زیادہ، لیکن ہم غور نہیں کرتے نا. غور نہیں کرتی. ہاں. تو بعد دفعہ ہم وہ ڈیلی آیات پڑھے ہوتے ہیں جس میں خلاف کا معنی آ رہا ہوتا ہے. سورۃ البقرہ کی جو آخری آیت ہے نا، بالکل آخری آیت ہے، دعا بھی ہے، اس میں بھی اللہ آتا ہے، یعنی وہاں پر بھی خلاف کا معنی ہی آ رہا ہے. بالکل آخری آخری ہے کہ وہ جو بھی آمن کمائے. رسول کی سوچتے ہیں نا. بالکل بالکل وہی ہے. ہاں. اس میں جب وہ کہتے ہیں نا کہ جو نیکی کمائے گا تو وہ اس کے لیے ہوگی، اور جو برائی کمائے گا تو وہ اس کے خلاف ہوگی. تو جب خلاف کے لیے آتا ہے تو وہاں لا کا لفظ آتا ہے. آپ صحیح. دیکھیے گا. ٹھیک ہے. تو وہاں بھی اور یہاں بھی، یہ تو ویسے جملہ بنایا نا. اچھا اب آ گیا تعلیل. تعلیل کیا ہوتا ہے؟ وجہ بیان کرنے کے لیے. تعلیل علت سے، اور وجہ بیان. علت حرف علت بھی کہتے ہیں نا، وہ تو حرف علت صحیح. خیر الگ چیز ہے. یہ جو لامو کہی اور لامو تعلیل، تو صحیح. لامو تعلیل جو ہوتا ہے وہ علت بیان کرتا ہے. علت ایک تو وما ایک تو بیمار تعلیم ہے. کی ہوں. دیکھیں جی. علت ایک تو ہوتی ہے بیماری، اور صحیح. وہ جو فعل معطل کہتے ہیں نا، جی. اس میں جو ہے وہ بیماری کے معنی میں ہے، نقص کمی کے بارے میں آ رہا ہے، وہ نہیں ہے یہ ہے وجہ صحیح. بیان لامو تعلیل کے معنی. تو صحیح. یہاں پر ان آ رہا ہے کس کے معنی میں؟ علت بیان کرنے کے لیے، وجہ بیان کرنے کے لیے، سبب بیان کرنے. پڑھیں وما نحن صحیح. وما نحنو بتارکا بتارکی. بتارکی آلہاتنا عن قولکا. سورہ ہود کی بتاری. 57. جی. اچھا اب اس کو ترجمہ کرتے ہیں ہم، کیسے کریں گے؟ خود وما. کرتے ہیں. ہاں. اور جی. وما اس نحنو. ماں کا اور مطلب کیا نہیں. کریں گے؟ نفی کے لیے. ٹھیک نفی ہے. کے لیے. ہاں. کیوں نفی میں کر رہے ہیں؟ کیونکہ آگے جملہ اسمیہ آ رہا ہے اور خبر کے اوپر با بھی آ رہی ہے. صحیح. جملہ اسمیہ میں تاکید پیدا کرنے کے لیے شروع میں ما لاتا ہے. ایک ما تو آتا ہے فعل ماضی پہ نفی کے لیے، سمپل. ٹھیک ہے. جی. جی. اور وہ تو کچھ کرتا ہی نہیں ہے. ایک ما آتا ہے جو مضارع پہ آتا ہے. جی. ماں مضارع پہ تو نفی کے لیے ماں نہیں آتا، لیکن اگر لایا جائے تو پھر اس کا معنی صرف حال میں کرتا ہے، مستقبل میں نہیں کرتا. صحیح. ماں اگر مضارع پہ آ جائے، اگر لا آئے گا نا مضارع پہ، لائن نفی، تو وہ تو مضارع کو کچھ بھی نہیں کرے گا، اور اس کے بعد اس کا معنی دونوں میں کر سکتے ہیں. لیکن اگر ماں آ جائے، یعنی مضارع کا معنی اگر آپ نے صرف پریزنٹ میں کرنا ہے تو ماں بھی لا سکتے ہیں، ماں لا کے بھی کر صحیح. سکتے، اور نفی میں کرنا ہے. صحیح. اگر جملہ اسمیہ میں زور پیدا کرنا ہے، ہوں. ٹھیک ہے، تو پھر ہم جی. کیا کرتے ہیں؟ اس کے اوپر ہم ماں لاتے ہیں. اسے ماں الحجازیہ بھی کہتے ہیں نا، حجاز والے کہتے ہیں ہماری ماں ہے یہ، اچھا. کیونکہ اس کی خبر پہ بی آتی ہے نا، تو وہ کہتے ہیں اچھا اس کو ماں مشابہ باللیسا بھی کہتے ہیں، ہے نا. صحیح. بالکل. کیونکہ معنی لیس- دیتا ہے نا یہ لیسا ہاں، کے. لیسا کے معنی بھی دیتا ہے اور اس کی خبر پہ بھی با آتی کام ہے. کام کرتا الیس اللہ بحکم الحاکمین، ہے. تو اس کی خبر میں بھی آ رہی ہے، بی آ رہی. تو یہ اس مشابہ باللیسا ہی کہنے. ٹھیک ہے. صحیح. یہ جملہ دو وجہ اسمیہ پہ. ہیں کیونکہ یہ وہ بھی اب دے رہا آپ ہے بابی اس لفظ. وجہ سے اس کا نفی میں ترجمہ، ورنہ ماں کے تو بہت سارے معنی ہوتے ہیں، ماں جی تو اسم بالکل. موصول بھی ہوتا ہے. چونکہ آگے ہوں. میں نے یہ دیکھا جملہ اسمی آ رہا ہے اور یہاں بی بھی آ رہا ہے، تو میں نے کہا یہ تو ماں مشابہ باللیس ہے، تو اس کا میں صحیح. نفی میں ترجمہ کروں گی. اب آلی ہاتی نا، تو آلی ہاتی
ये क्या मंसूब है, मजरूर है, क्या है ये, क्या बन रहा है जुमले में, आलिहातिना? ये क्या, ये बेतारीकी क्या हो गया? ये तो जो है वो, छोड़ने वाले, या तो, तारिक, तरक हाँ करना, छोड़ना। तारिक हाँ होता है ना, तारिकुन कौन होता है, इस्मुल फाइल होता है ना, तारिकुन छोड़ने वाला, हाँ। तो तरक करने नाहनु वाला। तो मुब्तदा हो जाएगा। और हाँ। ये जो है वो, ये आ गया ना हमारे पास, क्योंकि ये फेल है। हम्म, मफूल ही बनेगा ना। मफूली बनेगा, बिल्कुल। हाँ। दिखाते। तो अब यहाँ पर जेर क्यों आई है ये समझना है ना। इला की जमा है ना, इला की जमा क्या होती है, आलिहा, आलिहतुन, है ना। और फिर जेर क्या, मिलाने की क्या ये हो सकता है? हाँ नहीं, बी तारीकी से, इसका तारीकी से ही कोई ताल्लुक है, क्योंकि ये भी इसमें फाइल है ना। जी तो बी तारीकी जो है ये मजरूर हुआ है ना, ये या जो जी आ रही है तारिकीना है ना, जी। असल में तारिकीना है, नून गिरा हुआ है, ये चीजें समझनी है ना। बिल्कुल ये सही बात। बितारिकीना नहनु आया है ना, तो मुब्तदा और जी खबर एक जैसे होते हैं ना, जब ये जम है तो ये भी जम है। ठीक सही। है। अब ये बी की वजह से क्या हुआ है, मजरूर हुआ है, वैसे तो मंसूब होती है ना, माँ की जो ये खबर इसकी होती है वजह से ये हुआ है, मंसूब हाँ। होती है। और अब ये क्या हो गया, ये इसम है, फेल नहीं है ये तारिकीना है। तो सही। ये जमा है, इसका नून गिरा हुआ है, तो ये आली हाथी ना, आली हाथी क्या बनेगा, ये तारिकीना का, तारिकीना अगर उसको एज इस्मुल फाइल लें तो उसके अंदर ही क्या होता है, फाइल होता है। ठीक है। और आली हाथी सही। क्या बन जाएगा फिर उसका, या तो इज, मफूल बन जाए। हाँ या तो आप इसको बना लें मुजाफ। ठीक है, मुजाफ बनाने की वजह से हमने नून गिराया ना, क्यों नून गिराया, इसी वजह से तो गिराया कि ये मुजाफ है और ये मुजाफ इलैह होने की वजह से मजरूर हो रहा है। मैं भी जब आती हूँ ना, तो मैं तो बिल्कुल, मेरे पास तो ये बिल्कुल नई चीज है ना जो मैं पढ़ा रही हूँ, लेकिन सही। सोचने से, दिमाग लड़ाने से, अपना प्रीवियस बिल्कुल नॉलेज यूज सही। करनी, ये चीजें समझ आनी शुरू हो जाती हैं। ठीक है। सही। अब ये, इसको नून क्यों गिरा है, क्योंकि इसको मुजाफ बनाना है। तो जब ये मुजाफ बन हम्म। गया तो ये मुजाफ इलैह बन गया, तो मजरूर हो गया। मजरूर हो गया, ये बिल्कुल। ये वो वाला मजरूर नहीं है जो मंसूब होके मजरूर हो, जो जड़ी हालत में होता है और मंसूब होता है, वो नहीं है। जैसे मुस्लिमातिन है ना, मुस्लिमाती जी है। अब ये, इसको आप देखेंगे ये मजरूर है या मंसूब है ना। तो ये जी मंसूब भी, बिल्कुल। ये वाला तो नहीं है, ये तो जमा वो है ना, जमा मुकस्सर है। इसकी जो जेर मुकस्सर। हरकत लगी है वो तो मजरूर की लगी हुई है यहाँ पे। अगर ये सही। मंसूब होता तो जबर आती, इसके ऊपर जबर सही। आती। तो अब ये क्या हो गया, मुजाफ, और ये मुजाफ इलैह, और फिर दोबारा ये मुजाफिर। मुजाफ बन रहा है, और ना जमीर क्या है, ये मुजाफ इलैह बन गई। तो यहाँ पे सही। दो तीन मुरक्कब बन गए। ठीक है। और हम्म। एट द एंड बी से मल्टीप्लाई होके ये सारे मजरूर हो जाने और मुताल्लिक क्या हो जाने, मजरूर। मुताल्लिक हो जाने बी तारिकीना। तो आप इस, चाहे इसको खबर बना लें, चाहे आप इसको, जो भी जार मजरूर है ना, इसको चाहे आप हम्म। खबर बना लें, चाहे आप इसको मुताल्लिक बना लें, वो फिर जुमले पे डिपेंड करता है कि उसको हमने क्या बनाना है। अन कौली का, तो अन यहाँ पर आपका बवजह तेरी बात के, यानी तेरी बात की वजह से हम अपने बुतों को नहीं छोड़ने वाले, अपने अल्लाहों को नहीं छोड़ने वाले, बस सबब तेरी हम्म। बात के, यानी जो तू बात करता रहता है ना हर वक्त हमसे, एक अल्लाह की बात को। अब आप दूसरा तर्जुमा पढ़िए, हम तुम्हारे कहने की वजह से अपने मामबूदों को हरगिज छोड़ने वाले नहीं है। वाले ये नहीं हैं। हरगिज का तर्जुमा यहाँ पे क्यों आया, क्योंकि यहाँ पर ये बी आया खबर के ऊपर। सही। ये सही। हरगिज छोड़ने वाले, ये ताकीद का तर्जुमा आ गया, और नफी का मानी आ गया यहाँ से। तो अब अनकौली का तेरी बात की वजह से, तो खबर तो भी सही। तारीख की नहीं होगी ना। नहनु के बारे में क्या खबर दी जा रही है, कि हम नहीं छोड़ने वाले तेरे बुतों को, नहीं छोड़ने वाली। तेरी बात के सबब से, तेरी बात की। तो अन क्या हो गया, लाम तालील का मानी दे रहा है यहाँ पे। फिर कसम सही। के लिए भी आना आता है। अब कसम, ये वो है, नया वर्ड वर्ड शुरू हो गया हम्म। ना। तो वो कस्मियाँ तो बहुत ही आसान है, उरूफ जारा में से होती है, और वल्लाहि वर्रहमानी भी कह वल्लाहि सकते हैं। वर्रहमान। ठीक है। और इसी कसम तरह के लिए असल हर्फ बा हम्म, है, जैसे हम्म, बिल्लाही। ठीक है। कभी बा की जगह वाव इस्तेमाल होता है, और कभी वाव की जगह ता इस्तेमाल होता है।
असल असल। असल हर्फ बा जी। है। जी। बिल्लाही जो है ना, ये कसम का असल हर्फ है। फिर हम कभी बा की जगह ता वो इस्तेमाल करते हैं, वो की जगह कभी ता इस्तेमाल कर लेते अच्छा, असल बा है। हैं। सही। असल बा है, कसम के लिए असल बा है। ठीक है। और उसके सही। बाद ये फिर क्या करते हैं, बा को वाव में चेंज कर लेते हैं, कभी कभी बल्ला ही कर देते हैं, और कभी कभी वो वाव को ता में। तल्लाही भी कर अगर देते ये हैं, हाँ, ता बात कसम कर। के लिए आ रहे हैं ना, तो फिर वो क्या जी। है, वो ता सिर्फ कसम के लिए ही आता है बस। वाव तो अच्छा। वाव के तो और सारे बहुत सारे मानी है ना, जी, बिल्कुल। लेकिन ता आते ही कसम कसम के लिए, और कहीं नहीं यूज होता ये ता। कभी आपने देखा है सही। ता जो है हरफ जार कहीं और यूज हुआ हो? नहीं, बस जी, उसमें ही देखा है, जो सूरह है ना कसम, हमारी, हाँ तल्लाही, हाँ आता है सूरह कसम। यूसुफ। हाँ उसमें सूरह यूसुफ में मैंने उसमें। बस वो कसम के लिए, कुरान में हो या बाहर हो, वो कसम के लिए यूज होता है। बी बहुत सी जगह पे यूज होता है, हमने कितने मानी पढ़े हैं, वो कितनी जगह पढ़ा, कितने मानों में था। लेकिन ता सिर्फ कसम के लिए आता है। सही। असल यानी कोई बा में, हाँ पढ़े असल में ये, असल यानी। असल यानी बा में सबसे ज्यादा वसअत है, वाव हम्म, में इससे कम, और ता में सबसे कम। अच्छा, असल यानी बा में सबसे ज्यादा वसअत है, यानी बा जो है इसमें सबसे ज्यादा वसअत है, वाव में उससे कम वसअत है, और ता में सबसे कम है। ठीक है। तो वो पहले जी। बा असल है, फिर उसको वाव में चेंज करते हैं, फिर इस तरह इसके ग्रेड्स करते हैं। अच्छा, बा इसम जाहिर पर भी दाखिल हो सकती है सजम, यानी आप बिल्लाही भी कह सकते हैं, और बिही, बिका भी कह बिही। सकते हैं, जमीर भी कह बिकारी। सकते हैं। अच्छा, बी के साथ उक्सिमु का लफ्ज फेल लाना भी जायज है, यानी उक्सिमु बिल्लाही, जिसकी कसम खाई जा रही है उसके साथ आप भी यूज कर सकते हैं, लेकिन फेल उससे पहले आएगा। सही। ये सिले के तौर पर। देखिए, आप सिर्फ बिल्लाही भी शॉर्ट करके कह सकते हैं, वल्लाही तल्लाही कहें, लेकिन कभी कभी फेल बाकायदा ला के उक्सिमु, मैं कसम खाता हूँ, किसकी, अल्लाह की। ठीक है। अल्लाह की। और उक्सिमु बिल्लाही, बिल्लाहि। और इन्होंने 2 दफा बिल्लाही बिल्लाही हम्म। लिखा है, डबल कसम खा रहे हैं। या 3 दफा भी कह सकते हैं, उक्सिमु बिल्लाही बिल्लाही बिल्लाही, इतनी मर्दी मर्दी कसम खा रहे हैं। तो एक बार सही। कहें या दो, जितनी पक्की करनी हो। उसके बाद वो जो है, वाव सिर्फ इसम जाहिर पर दाखिल होगा, उस जमीर पर नहीं। इसम जमीर पे आपने कभी नहीं देखा होगा कसम के लिए वो आया। हम्म। ये बी तो आ मेरा ख्याल सकता है है। इसीलिए, इसीलिए बा के अंदर ज्यादा वसअत है ना, कि ये उस पे भी हो रहा है और उस पे भी हो हाँ, रहा है। उस पे वसअत है। ठीक है। हाँ। उसमें और ज्यादा, वाव और सिर्फ। यूज भी ज्यादा है ना, यूज भी ज्यादा जी। है, इसका यूज कम है। ठीक है। और अच्छा, वाव के साथ उक्सिम फेल का जिक्र करना जायज नहीं, ला, नहीं है। जायज, हाँ जायज नहीं, यानी नहीं ला इसलिए सकते। जायज नहीं है, क्योंकि ये, वो भी यही बोल रहा है ना, उक्सुमु मैं कसम खाता हूँ, और हाँ इस, बिल्लाहि अल्लाह की कसम। ये भी उक्सिम, है। हाँ अगर लगाना चाहें, जायज का मतलब होता है ऑप्शन है आपके पास, आप कर भी सकते हैं, अच्छा, हमने सही। भी, हाँ जायज का ये मतलब होता है। सही। सही। तो ऑप्शन है आपके पास, उसके ऑप्शनल बाद है ये। ता सिर्फ लफ्ज अल्लाह के साथ इस्तेमाल होता है। हाँ वो मैंने बता दिया आपको। फिर ये उसके फर्क बाद बता दिए ना मैंने तो जब कसम आएगी न, तो जवाब कसम कसम के का लिए। होना भी जरूरी है। हम्म, कसम के लिए जवाब कसम का होना भी जरूरी है। जब जिस आप बात पर आप कसम उठा रहे हैं हम्म, उसे जवाब कसम कहा जाता है। जवाब हम्म, कसम एक जुमला होता है, और उसे ग्रामर की इस्तिलाह में मुक़सम अलैहि कहते हैं। मुकसम अलैहि, जबर के साथ हम्म। मुकसम। जी। मुक़सम। मुकसिम तो होता है कसम खाने वाला, इस्मुल फाइल, सही। मुफ इसमें एलोन के वजन पे। ठीक है। सही। मुकसम क्या होता है, इसम मफूल, जिस चीज पे कसम खाई मफूल। जाए। मुकसम अलैहि, जिस चीज पे कसम खाई। तो कसम जब भी आती है, हम कसम के बारे में डिटेल पढ़ेंगे, मदीना बुक्स में आप जगह पढ़ेंगे, कसम जब भी आती है तो एक कसम खाने वाला होता है, उक्सिमु मैं कसम खाता हूँ। ठीक है। सही। और ठीक। फिर उसके बाद जिस चीज पर कसम खाई जाए वो आगे बी के साथ आता है। फिर उसके बाद यहाँ पे क्या कह रहे हैं, हाँ जिस बात पर आप कसम उठा रहे हैं उससे जवाब कसम भी होता है। कसम का जैसे आपका शर्त का जवाब शर्त होता है ना, इसी तरह आपका कसम का जवाब कसम भी होता है, ये भी दो फेल आते हैं ना हमेशा। अच्छा, सही। जवाब कसम एक जुमला होता है, उसे ग्रामर के, हाँ जो जवाब कसम होता है उसको आप मुकसम अलैहि कह सकते हैं। ठीक है। जिस चीज पे कसम खाई जा रही है वो एक जवाब कसम होता है, और वो जुमला सही। होता है। आगे क्या है? इसमें है जवाब
جواب قسم اگر مثبت کلام ہو، چاہے جملہ اسمیہ ہو یا جملہ فعلیہ ہو، تو اس پر لام کو داخل کرنا واجب ہے، جیسے واللہ لا زید قائم. اچھا، جواب قسم اگر واللہ. مثبت کلام ہو، ٹھیک ہے. اب جی یہ جواب قسم ہے، ٹھیک ہے، اس پہ لام آ رہا ہے، صحیح ہے. اور یہاں پہ واللہ سے پہلے اقسمون جو ہے نا، وہ لانا میں نے بتایا جائز بھی اور نہیں بھی ہے، ٹھیک ہے. اچھا، اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جواب قسم اگر آپ کا مثبت کلام ہو، چاہے جملہ اسمیہ ہو چاہے اس میں جملہ ہو یا فعلیہ ہو، فعلیہ. تو اس پر لام کو داخل کرنا واجب ہے. واجب کا مطلب ہے مسٹ، فرض. مسٹ ضرور. فرض سے بھی اوپر کا درجہ ہوتا ہے واجب، ٹھیک ہے. تو یہ آپ کا کیا لام آئے گا، چاہے جملہ آپ کا اسمیہ ہو یا فعلیہ ہے. تو یہ اب جملہ ہے نا، یہ اس میں آئے نا، ول یہ تو واللہ کا مطلب یہی ہے، واللہ کا مطلب ہے اس میں اقسم چھپا ہوا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں اس کو لانا صاحب جائز نہیں ہے، اس کے اندر ہی صحیح. چھپا ہوا ہے، تو کیا ضرورت ہے. چھپا ہوا. ہاں، تو پھر کیا ضرورت ہے صحیح. لانے کی. اچھا، صحیح. واللہ کا مطلب اقسم ہوئی ہے، ٹھیک ہے. تو صحیح. آگے یہ تو لام لانا ضروری جواب ہے. اس کے بعد کیا ہے جملہ اسمیہ میں، جملہ اسمیہ میں لام کے ساتھ انا بھی لایا جا سکتا ہے، اور ہم جانتے ہیں کہ انا ہمیشہ شروع میں آتا ہے، جیسے واللہ انا زیدن لقائم. بالکل. اگر تو جواب اگر جواب منفی ہے تو پھر وہ الگ بات ہے، ما لیکن یا اگر دا کا داخل کرنا واجب ہے، جیسے ہاں، واللہ ما زیدن بقائم. یعنی اگر مثبت ہے تو پھر تو انا بھی لا سکتے ہیں نا، اور ہم انا ہمیشہ شروع میں آتا ہے. جی. یعنی لام کی بجائے آپ انا لے آئے نا، لام بھی تاکید کا، انا بھی تاکید کا ہے، وہ بھی جملہ. یہ انا جو ہوگا یہ صرف جملہ اسمیہ پہ آئے گا، فعلیہ پہ نہیں آئے، اس لیے جملہ فعلیہ کی مثال ہی نہیں دی انہوں نے. لام تو دونوں پہ آ سکتا ہے نا، جی. اسمیہ میں، لیکن یہ والا کس پہ آئے گا، صرف اسمیہ پہ آئے گا اور شروع میں آئے گا جملے کے. اگر جواب منفی جملہ ہو، ٹھیک ہے، قسم منفی جملہ، یعنی جواب قسم منفی جملہ ہو تو اس پر ما یا لا کا داخل کرنا واجب ہے. اب منفی جملے پہ آپ کیا کریں گے، یہ منفی جملہ ہے، ما زید بقائم. باجی اس میں انہوں نے انا کے ساتھ ہی لام ڈالا ہے نا، کہاں انا ڈال، زیدن اس کو منسوب کیا، ہاں اور اس لک، کی جو ہاں تو وہ خبر ہے لا ہاں قائم اس پہ ہاں، ڈالا ہے نا. تو دونوں تاکیدیں شروع میں تو نہیں آ سکتی ہاں. نا، اس لیے جی. لام آگے لے گئے نا خبر پہ. یہ لام جی مزالکہ بالکل. ہے، یہ اسکیٹنگ لام ہے اچھا. نا آپ کا، مزالکہ ہے، تو یہ خبر پہ چلا جاتا ہے نا. اچھا. یہ جو جب آپ دیکھیں اس جملے پہ اگر آپ انا بھی داخل کرتی ہیں تو اب دو چیزیں یہاں پہ شروع میں نہیں آ سکتی. ایک وہ آپ کو خبر پہ لے کے جانا، جو چیز بعد میں ہوگی اس پہ لے جائیں. تو یہ لقائمن اللہ، یہ تو کوئی اثر نہیں کرتا نا، غیر عامل ہے، تو لقائمن بن جائے گا انا زیدن واللہ. اب دیکھیں کتنی تاکید ہو گئی نا، جی. تاکید پہ تین. تاکید، یعنی قسم کی تین ہو تاکید گئے. ہے، اوپر سے ہاں. آپ کا جواب قسم پہ انا. انا بھی آ ہاں. رہا ہے اور لام بھی آ رہا ہے، کبھی صرف لام لام آ دیا. رہا ہے. تو جتنی شدت آپ لانا چاہیں. اور صحیح. جب آپ کا منفی جملہ ہوگا تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، اس پر ما یا لا کا داخل کرنا واجب ہے. یعنی آپ نے یہاں پہ کہاں پہ یہ بی آیا، دیکھیں بھی آیا ہے بالکل. بی ہے، تو آپ کا جملہ کیا تھا، منفی تھا نا، تو منفی کے لیے حرف کیا آتا ہے، ما یا لا آتا ہے جی نا. ماں آ گیا نا، ماں زیدن آ گیا. ما زیدن آ گیا، واللہ ماں جی زیدن بقائم. ہاں. تو اب دیکھیں نا، واللہ اب یہ قسم، بی کیوں لے کر آئے؟ میں بی بتاتی ہوں. کیوں لائے؟ ہاں. ہاں، بی تو آتا ہے نا، ماں کے ابھی جو اوپر پڑھا تھا ہم نے، بی اس کی خبر پہ بی تو آتا ہے نا، ماں کی قسم میں، یہ جو میں نے پڑھایا تھا اوپر آپ کو، یہ دیکھیں بی تاریخی، تاریخینہ ہو گیا تھا نا، جی جی. یہ ماں تھا نا، اچھا ماں ماں تھا. الجہازیہ، تو اس کی خبر جو ہوتی ہے منصوب ہوتی ہے، لیکن اس کے اوپر جب زیادہ نفی میں زیادہ تاکید کرنی ہوتی ہے تو بی لے آتے ہیں. بی اب لیا. یہاں پر ہم قسم میں تاکید پیدا کر رہے ہیں، تو صحیح. ایک تاکید جو ہے وہ تو آپ کی قسم کی وجہ سے ہو رہی ہے نا، یہاں پہ واللہ کی وجہ جی. سے ہو رہی ہے. اوپر سے جی. نفی میں تاکید لانے کے لیے آپ ماں بھی لائے اور بی بھی لائے، کتنی قسم، کتنی ہو گئی. ماں، ایک ماں ہوتا ہے جو ماں زیدن قائمن، ٹھیک ہے، اب اس میں کوئی تاکید نہیں ہے، صرف نفی ہے. لیکن نفی میں جب آپ نے زور پیدا کرنا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں، اس کی خبر کے اوپر بی لے آتے ہیں. پھر
اچھا یہ وہی ومل والا ماں ہے نا، یہ ماں کا اسم ہو گیا زیدن، اور جو ہے بے قائمن کے ساتھ جو ہے وہ اس کی خبر ہو گئی. وملہ بی غافلن، اصل میں کیا تھا؟ غافلن تھا نا. یہ ما الجازیہ ہے، جملہ اسمیہ پہ آتی، یہ مبتدا ہے، اس پہ نفی کے لیے لاتے ہیں. اور صحیح ہاں ابھی نفی میں زور نہیں ہے، ابھی صرف نفی کے لیے لا رہے ہیں. تو یہ ہوگا صحیح غافلن. غافلن ہوگا نا، خبر منصوب ہوگی. یہ صحیح بالکل. دیکھیں انا کیا کرتا ہے، اس پہ اثر کرتا ہے. جو باقی ہوتے ہیں ماں وغیرہ وہ سب یہاں پہ اس پہ کوئی اثر نہیں کرتے، یہ اس پہ خبر پہ. اثر کرتے ہیں، خبر پہ کرتے ہیں. تو یہ ہو گیا. اب اس میں کوئی اس میں زور نہیں ہے، جملہ نفی والا ہے صحیح لیکن زور نہیں. اب زور آپ نے نہیں جب اس نفی میں زور لانا ہے تو بی لائیں گے، بی غافلن ہو جائے گا. ہے، ہو جائے گا بی کی وجہ سے. ٹھیک ہے. بالکل. اب تو ایک ہوتی ہے اصل چیز، اور ایک جو ہوتی ہے وہ زور پیدا کریں گے، بی آیا تو مجرور ہو گیا. تو یہاں پر بھی آپ کا قائمن تھا مطلب نا. پہلے اس کے معنی تھے وَمَن اللَّهِ غافلن، ہم، اور اللہ غافل نہیں ہے. اور ہم، اب ہو گیا اور اللہ ہرگز غافل نہیں ہے یا بالکل غافل نہیں ہے. ہاں بالکل بھی نہیں ہے. اب یہ نفی، یہ اپنی قسم میں قسم تو ہے ہی، قسم کھا رہا ہے. کس چیز پہ قسم کھا رہا ہے؟ اللہ کی قسم کی، اپنی اس نفی میں زور پیدا کر کے قسم. یعنی اس میں نفی میں زور اپنی بات اس کی جو نفی والی ہے نا، کہ بالکل بھی کھڑا نہیں ہے، وہ بالکل بھی نفی والا کھڑا. جملہ ہے، تو اس میں پھر آپ کا بی لانا لازم ہے. یہی تو کہہ رہے ہیں. اگر بالکل. جواب قسم جو ہے وہ منفی جملہ ہے تو اس پر ما یا لا کا داخل کرنا واجب ہے. ٹھیک ہے. تو وہ انہوں نے لایا ما نفی کے لیے. اگر فیل ہوتا تو لا لاتے. ٹھیک ہے. اور اس تو طریقے سے منفی کے لیے تو باجی آئے گا ہی نا ماں یا لا، تو اس سے تو نفی بنے گی. ہاں یہ پتہ نہیں انہوں نے، پھر میں بھی یہی سوچ رہی ہوں کہ انہوں نے کیوں ایسے لکھا ہاں ہے. تو ان کو تو لکھنا چاہیے تھا بی داخل کرنا لازم ہے. بھی داخل کرنا بالکل یہی نا، کیونکہ پھر یہ تاکید پیدا کرے گا، لیکن ہاں کیونکہ ماں ماں تو اور لا سے تو نفی بنے گا یہ. ہاں اس کے بغیر تو بنے گا ہی نا. بنے گا ہی. اگر جواب قسم منفی جملہ ہو، جواب قسم ہے جی وہ منفی جملہ بنے گا ہی ماں سے یا لا سے. ماں سے ٹھیک ہے. لا سے. ہاں تو اس پر بی کا داخل کرنا واجب ہے. ہو سکتا ہے کچھ ہو. اچھا واللہ لا یا یقوم زید. اب لا یقوم رجل. مضارع پہ جب آئے تو لا لائے، ماں نہیں لائے. جملہ فعلیہ ہے نا. جی خبر کیا بن رہا ہے؟ جواب قسم کیا بن رہا ہے؟ جملہ فعلیہ بن رہا ہے. ٹھیک ہے. اب جی اس پر لا جو ہے وہ آپ لائے نفی کے لیے. نفی کے لیے. ٹھیک ہے نا. اور ہوں اس میں تو پھر بی نہیں لا سکتے نا. وہ تو بی تو ماں کے ساتھ اور لیسا کے ساتھ ہی آتی ہے. تو اس میں آپ نے قسم سے زور پیدا کیا اور لا لائے مضارع پہ. اچھا کب بھی یہ دونوں مثالیں دے دی نا. یہ اسم کی دے دی. اسم پہ کیا ہوگا؟ بی بھی آئے گا، اس پہ بی نہیں آئے گا. صحیح. اچھا کبھی حرف نفی کو حذف بھی کر دیا جاتا ہے جب التباس کا اندیشہ ہو. نہ ہو، تَاللَّهِ تَفْتَحُ نہ ہو. التباس کا اندیشہ نہ ہو جیسے. ہاں ہاں یہی ہے التباس کا مطلب ہے کہ شبہ یا یعنی مکس اپ ہونے کا کچھ ہونا. التباس کیا ہوتا ہے؟ یعنی آپ کو کس کو اردو کا ورڈ دیا انگلش کے لیے؟ مکس اپ ہونا کوئی چیز. ٹھیک ہے. شبہ ہے نا التباس. شبہ. تاللہ تغتؤ تفتح تاللہ تفتح تذکر یوسف. یوسف. تاللہ اب یہ یوسف تذکر، اللہ کی خبر کے لیے آ گیا نا تا. تاللہ وہ تو قسم کے لیے آ گیا. تفتح. ہاں اب یہاں پہ لا نہیں لائے نفی کے لیے، کیونکہ التباس کا اندیشہ نہیں ہے نا. جب آپ وہ بن ہی رہا ہے نا. دیکھیں واللہ آپ یوسف علیہ السلام کو اسی طرح یاد ہی کرتے رہیں گے. ٹھیک ہے. تو ابھی یہ جملہ فعلیہ تھا، اس پہ لا آنا چاہیے تھا نا. تو لا نہیں آیا. اور یہاں پہ بھی تفتح. اس کی میننگ کریں باجی. تاللہ ہوں اللہ کی قسم. ہوں تفتح ہاں یہ کس سے ہے؟ کھلنے سے ہے یہ؟ نہیں، تفتح فتنے سے ہوتا ہے نا. فتنے سے. لا تفتح تذکرو یوسف. تذکرو تو تذکرہ ہو گیا، یوسفہ یوسف کا ہو گیا. ذکر ٹھیک ہے نا. کرنا، یاد کرنا یوسف ہو کے گیا نا. ہاں ذکر کرنا. تو یہ اصل میں نا تفتح وہ فتنے سے. میں آپ کو بتاتی ہوں یہ کیا ہے. ہوں. یہ آپ نے پڑھے تھے نا کانا کے بہن بھائی، ان میں آپ نے صحیح. پڑھے تھے 13 بہن بھائیوں میں سے ایک ہے. ٹھیک ہے.
اور صحیح. یہ لا جو ہے اس کے اوپر آتا ہے نا، ہاں آگے آگے ڈیٹیل دی ہے میں نے ابھی نفی کی، نظر پڑ لی نفی. میری. ہاں، ہاں. یعنی یہ لا تفتعو تفتعو برابر ہے ہونا لا چاہیے. تفتعو کے. ہوں. اور یہ ہم افعال ناقصہ میں ما فتیہ اور لا تفتع تفتعو پڑھ پڑھ چکے ہیں، چکے ہیں. جن کے معنی ہمیشہ کے ہیں، ہوں. یعنی کسی کام کو مسلسل کرنا. کبھی جیسے جواب قسم کو مقدم بھی کر دیا جاتا ہے. لا اچھا. تزالو لا یزالو پڑھا تھا نا، ہمیشہ رہنا، جس چیز کو صحیح. زوال نہ ہو. لا یزالو تو اسی طرح لا ما بھی آتا ہے، ما فتح ماضی پہ ما ہی آتا ہے. اگر آپ کو ماضی لانا ہے نا، یہ تو مضارع ہے نا، مثلا ماضی جی لانا تو ہے مظاہرے. زالا، زالا زالا لانا ہے نا آپ نے، تو اس میں ما لگائیں گے، ما زالا، ما فتح. ٹھیک ہے. مضارع کیا بن گیا؟ تفتعو بن گیا. اسی کا کیا بن رہا ہے؟ تو مضارع پہ تو لا نہیں، ما نہیں آ سکتا نا، جی تو لا بالکل. لائیں. تو اب یہاں پہ لا بھی ہٹا دیا، ضرورت نہیں ہے، کیونکہ التباس کا اندیشہ نہیں ہے نا، تو لا بھی ہٹا دیا. صحیح. اچھا، یعنی کسی کام کو مسلسل کرتے رہنا، کبھی جواب قسم کو مقدم بھی یہ کر نیا دیا. ہے، کبھی جواب قسم کو مقدم بھی کر جاتا ہے، جیسے زید زید قائم قائم واللہ. واللہ. ہاں. ایسے بھی واللہ زید قائم بھی کہہ سکتے ہیں. اگر نفی میں ہے تو ما لگائیں گے تو بی قائمن ہو جائے گا، واللہ جی. زید بی قائم. تو اس نفی، صورت میں جواب قسم اس صورت میں جواب قسم کو جواب قسم نہیں بلکہ دال بر جواب کیا ہے قسم، باجی؟ دال بر جواب قسم کہتے ہیں. دال ہی ہے نا یہ؟ وہ وہ بل بل نہیں کیا ہے یہ، وال نہیں. بر جواب قسم، دال. دال لگ رہا ہے، واؤ تو الگ بنے ہوئے سب لیکن جگہ. دال بر دال پر جواب قسم کہتے ہیں، جیسے یعنی ہوتا یہ ہے، جواب جیسے ہوتا ہے نا قسم پر. مبنی بر، مبنی بر ہوتا ہے نا، وہی چیز ہے، جی لیکن جی. یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ بال بر کیا، بلکہ آگے یعنی پڑھتے ہیں دیکھتے ہیں آگے کیا ہے. پڑھتے ہیں، یعنی جواب قسم پر کہتے ہیں یعنی یہ جواب قسم دال، پر اچھا دلالت دلالت کر کر، رہا ہے. دال دلالت دلالت سے کر. دال ہوگا. ہاں. جواب قسم کی طرف رہنمائی کر رہا ہے، اور ایسی صورت میں اصل جواب قسم کو محذوف مانا جائے گا. بالکل ایسا ہی ہے. تو یہ دال بر، دال دال اس کے اوپر وہ بھی آنا چاہیے نا، شد بھی آنا چاہیے. تو یہ شرط دلالت تو ہے کرنے نا. کے ہاں. شد ہے، وہ تھوڑا سا اس طرح ہونا چاہیے دال. تو دال پر. ہاں، تو وہ جو ہے آپ کا دال بر جواب قسم، یہ پہلی دفعہ میں نے پڑھا ہے. اس صورت میں ہاں. جواب قسم کو جواب قسم نہیں بلکہ دال بر جواب قسم، یعنی دلالت کرنا جواب قسم پر. جواب قسم کو ہم جواب قسم نہیں کہیں گے بلکہ دال بر جواب قسم کہیں گے. اب یہاں پر کیا ہوا ہے کہ الٹا ہو گیا نا. جی. قسم ٹھیک بعد ہے، میں آئیے اور وہ مقدم ہو گیا جو. یہ آپ کی جواب قسم ہے. ٹھیک ہے، جی. جواب قسم ہے، اور یہ آپ کا کیا قسم ہے، اور قسم ہے. اس کی قسم غائب ہے نا، قسم تو ہے ہی نہیں، یہ جواب قسم ہے. ٹھیک ہے. آگے ہے نا اس کی قسم. کدھر ہے قسم؟ یہ جو واللہ جو ہے. نہیں، واللہ ہاں قسم نہیں، ہے یہ نا. تو بولا ہے جواب قسم کو مقدم کیا ہے، تو آگے پھر قسم ہوگی نا. نہیں. ہاں نہیں ٹھیک ہے، صحیح ہے، جواب قسم ہے، لیکن پھر اس کو کیوں کہہ رہے ہیں کہ وہ دال بر اس ایسی صورت میں جواب قسم کو جواب قسم نہیں کہیں گے، نیم چینج ہو گیا بس. ہاں نیم جیسے چینج ہو مبتدا گیا، باقی نے، قسم تو ہے. ہاں. ہاں دال بر جواب قسم، یعنی اس کو پھر ہم جواب قسم نہیں کہیں گے، دال بر جواب قسم کہیں گے. ٹھیک ہے. تو اس کو آپ نوٹ کر لیں کہ یہ بھی ایک چیز ہوتی ہے جب آپ کا مؤخر ہو جائے، قسم مؤخر ہو جائے تو اس کو ہم اس کو جواب قسم کو یا دال بر جواب قسم کہیں گے. جواب قسم کی طرف رہنمائی کر رہے ہیں نا، جی. یعنی یہ جواب جو ہے یہ کس قسم پر دلالت کر رہا ہے، جواب قسم کی طرف رہنمائی کر رہا ہے، اور ایسی صورت میں اصل جواب قسم، یہی تو میں بتانا چاہ رہی تھی نا. لیکن جواب قسم کو محذوف مانا جائے گا نا، قسم کو تو نہیں باجی. یہ بول رہے ہیں ایسی صورت میں اصل جواب قسم کو محذوف مانا جائے گا، ہاں کیونکہ تو آپ کو پتہ ہے کہ پہلے آ یہ جاتی ہے، وہ ہم قائم مقام میں لے لیتے ہیں نا، جب یہ جو ہے وہ جیسے اگر خبر بھی ہوتی ہے ارلی آ جائے تو. بالکل ایسا ہی ہے، بالکل ایسا ہی ہے. اس کو آپ دال بر جواب قسم کہیں گے کہ کوئی اصل قسم پہ دلالت کر رہا ہے. اس کا نام کیوں چینج اچھا. کیا ہے، وجہ کیا ہے؟
اصل جو جواب قسم ہوتا ہے اس کو معذوف کر دیتے ہیں اور پھر یہ ایک لے آتے ہیں اور اس کو دال بر، یعنی جب ہم نے یہ کرنا ہوتا ہے جو اصل قسم پہ جب دو دلالت کر رہا ہوتا ہے اس کو لانے کے لیے نا، قسم کو، اصل قسم کو معذوف کرنے کے لیے تو ہم خبر آگے مقدم مؤخر کرتے ہیں نا، ایسی تھوڑی کر سکتے ہیں۔ صحیح، جب ہم نے اس کو اصل قسم کو، جواب قسم کو معذوف کرنا ہوتا ہے تبھی ہم ایسے کرتے ہیں، الٹا لاتے ہیں۔ اور پھر یہ والا جو جملہ ہوتا ہے جواب قسم، یہ دال بر جواب قسم ہوتا ہے، یہ اصل جواب قسم نہیں ہوتا، اس کو آپ جواب قسم نہیں کہیں گے، اس کو دال بر جواب، اور یہ دلالت کر رہا ہے اصل۔ اب دیکھو ذرا یہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں، زید قائم واللہ، ٹھیک ہے؟ اب جی اصل قسم کیا ہے، لزید قائم، یعنی واللہ لزید قائم۔ ابھی آپ کا جب قسم پہلے آ جائے گا اور جواب قسم اپنے بعد اپنی جگہ پہ آئے گا تو پھر اس پہ لام بھی آئے گا۔ ابھی دیکھیں، صحیح۔ واللہ لزید قائم، اس کو دو صورتوں میں لکھ سکتے ہیں، ایک صورت یہ ہے اور ایک صورت یہ ہے۔ اب آگے پڑھتے ہیں کیا کہہ رہے ہیں، زیدن قائم کو جواب قسم زید اس لیے قائم بھی کے نہیں ساتھ کہہ سکتے، جواب قسم اس لیے بھی نہیں کہہ سکتے کہ مثبت جملہ اسمیہ پر لانا، کہ مثبت جملے لام پر کا لانا لام کا واجب ہوتا ہے۔ ہاں واجب ہوتا ہے نا، تو اس پہ لام نہیں ہے، جی زیدن قائم واللہ تو لام لانا واجب ہے نا، تو وہ پھر اس کو ہم دال بر جواب قسم کہیں گے، صحیح اور اصل صحیح۔ جملہ کیا ہوگا، واللہ لزیدن قائم۔ اگر صحیح کر کے لکھیں گے تو یہ ہوگا، اگر ہوں قسم کو بعد میں لانا ہے تو پھر یہ ہوگا، یہ صرف قسم پہ دلالت کرے گا، ابھی قسم نہیں ہے یہ۔ اچھا، جواب قسم کو قسم کے درمیان میں آنے کی صورت میں بھی بس حذف کر دیں۔ یہ نیا ہے نا اس کا، یہ نیا اچھا، پوائنٹ۔ یہاں پیج ختم نہیں ہو رہا ابھی، چھوڑنا ہے بس کرنا ہے، چلے رہنے دیں پھر۔ ہاں یہیں پہ کر لیتے ہیں کیونکہ کافی ٹائم ہے۔ جواب قسم تو پورا کر لینا، چلے چلے ٹھیک ہے۔ جواب قسم پورا کر جواب لیتے ہیں۔ قسم کو قسم کے درمیان میں آنے کی صورت میں بھی حذف کر دیتے ہیں، ہم، جیسے زید واللہ قائم۔ ہم، گویا جواب قسم کو حذف کرنے کی صورت کچھ یوں ہوئی ہے کہ کلام میں کوئی ایسا جملہ پہلے آ جائے جو جواب قسم پر دلالت کرتا ہو، یا آگے کوئی ایسا جملہ ہو۔ آگے جملہ آنے کی مثال درج ذیل ہے: لا ہم، اقسم بیوم القیامتی ہم، ولا اقسم بالنفس اللوامہ۔ ہم۔ اچھا، اب اس جواب کو، قسم ہے۔ ہاں یہ قسم کے سارے قواعد بتائے جا رہے ہیں، یہ ہم مختلف جی اور کتابوں سے بھی پڑھ سکتے ہیں، لے سکتے ہیں، ہماری مدینہ بکس میں بھی ہیں جواب قسم اور قسم کے سارے جو ہیں۔ تو یہاں پر اس کو یعنی آپ یہاں پہ تو آپ نے حذف کیا نا، گویا جواب قسم حذف کرنے کی کچھ یوں کی صورت کچھ یوں ہوئی کہ کلام میں کوئی ایسا جملہ پہلے آ جائے جو جواب قسم پر دلالت کرتا ہو، یا آگے کوئی ایسا جملہ آ جائے، آگے جملہ آنے کی زائل صورتیں، تو انہوں نے مثالیں بتا دی ہیں۔ یہ تھوڑا سا ٹاپک ایسا ہے کہ جو ہے نا ابھی اتنی چیزیں ہضم کرنا بہت مشکل ہاں آپ لوگ کے لیے، بالکل تو مشکل ہے۔ ابھی آپ بیسک بیسک آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ قسم ہوتی ہے، ٹھیک ہے، ہاں کہ کبھی وہ قسم تین معذوف قسم کے ہوتے ہیں، با کی ہوتی ہے۔ وسعت زیادہ ہے ہاں تو اور پھر جو ہے با اس کے کی بعد اس سے کم سٹیپ، ہے۔ ہاں تو اس کے بعد پھر ہوں آپ کا یہ، کیونکہ یہ وسیع ٹاپک ہے، ایسا چھوٹا موٹا نہیں ہے یہ قسم کا، بالکل۔ لیکن یہ ہوں ہوتا ضرور یہ ہے کہ قسم ہوتی ہے، ٹھیک ہے، کبھی کبھی اقسم معذوف ہوتا ہے، اور کبھی کبھی جو ہوتا ہے وہ آپ کا واللہ ہی میں معذوف ہوتا ہے، باللہ ہی میں آپ لکھ سکتے ہیں، اقسم باللہ ہی، تو باللہ ہی کیا صحیح۔ کوئی قسم ہو گئی آپ کی، جی اس کے بعد جواب قسم آئے گا، اب جواب قسم اور یہ سب مل کے جملہ قسمیہ بنتا ہے پھر، ٹھیک ہے۔ صحیح۔ تو ان کو جی نا تھوڑا سا آہستہ آہستہ کرتے ہیں تاکہ سمجھ میں آئے، پھر نیکسٹ ٹاپک پہ تھوڑا سا یہیں سے سٹارٹ کر لیں گے، انشاءاللہ۔ کچھ چیزیں بلڈ ہو جائیں گی نا تو انشاءاللہ پھر دیکھتے ہیں۔ ہوں اچھا، آج پتہ نہیں میں نے غلط گروپ میں تو نہیں ڈال دیا، مجھے لگتا ہے میسج میں نہیں بھی، آپ نے صحیح گروپ میں ڈالا ہے، تو پھر کیوں نہیں میں آج نے کیوں دیکھا نہیں اس کے کیا؟ اندر، ہاں پتہ نہیں کیوں ورنہ نہیں تو آیا۔ پتہ ہے میں جب نہیں کرواتی نا کلاس تو لوگ میری دوسری کلاس جو کروا رہی تھی اس میں سارے آئے ہوتے ہیں، کیا پتہ سب کو اس ایک میں ساتھ آئے کھولنے ہوتے کے ہیں لیے۔ کہ ہماری کلاس کا ٹائم ہے، اور آج پتہ نہیں کیا ہوا، یا تو لائٹ نہیں ہے، یہ بھی بہت بڑا مسئلہ ہے پاکستان میں سے۔ ہوں چلے ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر کثیرا، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ چلیں جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جزاک اللہ خیرا کثیرا باجی۔ ہاں بس تھوڑا بہت اضافہ ہو گیا، ہمارا آنے کا کچھ فائدہ ہی ہے، اور انشاءاللہ پھر قسم کو دوبارہ سے دہراتے ہوئے پورے اس کے ہاں اسٹیپس کریں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے، اوکے، اللہ ٹھیک ہے، حافظ۔ اللہ حافظ۔
السلام علیکم میم. سوری آپ کو پہلے انفارم نہیں کر سکتی, آج کلاس نہیں لے سکوں گی. کل سے اصل میں مجھے پھر الرجی یہ بس کسی دوائی کا ریئیکشن ہو گیا کل بہت زیادہ, تو وہ الرجی کی دوائیوں کی وجہ سے دماغ بھی اتنا وہ سست ہوا ہوا ہے نا, اور نیند آ رہی ہے, تو میں کلاس صحیح طرح لے نہیں سکوں گی, اس لیے آج بھی کلاس مس کر رہی ہوں. انشاءاللہ میں وہ جیسے ہی آپ ڈالیں گی گروپ میں اس کو کور کر لوں گی, جو خود افسوس ہے. انشاءاللہ اللہ صحت دے تو آگے لازمی لینی ہے. اللہ حافظ.